बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू सी एग्जाम। अप्रैल 2020 यानी अप्रैल के पूरे महीने के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस हैं उनको इस वीडियो में बयान किया गया है। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल रहेगी। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, हु इज द करंट फेडरल मिनिस्टर फॉर नेशनल फूड सिक्योरिटी। नेशनल फूड सिक्योरिटी के मौजूदा मिनिस्टर हैं सैयद फ़खर इमाम, रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं। इनसे पहले थे मखदूम खुसरो बख्तियार। दूसरा सवाल है, हु इज़ अपॉइंटेड एज फेडरल मिनिस्टर फॉर नारकोटिक्स कंट्रोल। तो इसका आंसर है सेनेटर मोहम्मद आजम खान स्वाति। तीसरा सवाल है, टू होम द चार्ज ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स मिनिस्ट्री इज़ असाइंड। इकोनॉमिक अफेयर्स मिनिस्ट्री ये असाइन की गई है मखदूम खुसरो बख्तियार को। इससे पहले ये मिनिस्ट्री थी हम्माद अज़हर के पास, और अब हम्माद अज़हर इनके पास कौन सी मिनिस्ट्री है, तो वो है मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन। फोर्थ क्वेश्चन है, प्राइम मिनिस्टर अनाउंस्ड फॉर क्रिएशन ऑफ विच स्पेशल वॉलंटियर फोर्स इन पाकिस्तान। तो इसका आंसर है कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स। इस फोर्स का मकसद क्या है? इसका मकसद है कि जो इस वबा से इफ़ेक्टेड एरियाज़ हैं या जो सोसाइटी है उसको हाईलाइट करना और उसको रिलीफ प्रोवाइड करना। पांचवा सवाल है, द वर्ल्ड बैंक अप्रूव्ड $700 मिलियन इन एडिशनल फाइनेंसिंग फॉर डैश प्रोजेक्ट इन पाकिस्तान। वर्ल्ड बैंक ने $700 मिलियन की एडिशनल फाइनेंसिंग किस प्रोजेक्ट के लिए अप्रूव की है, तो वो है दासू हाइड्रो प्रोजेक्ट। इस प्रोजेक्ट की टोटल कास्ट है $4.1 बिलियन और इसकी कंस्ट्रक्शन शुरू हुई थी साल 2014 में। क्वेश्चन है, इन विच प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान अ हॉस्पिटल कंप्राइजेज 1000 बेड्स कंप्लीटेड इन जस्ट 9 डेज इन व्यू ऑफ कोविड-19। किस प्रोविंस में 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल हॉस्पिटल को तामीर किया गया है सिर्फ 9 दिनों में, तो वो सूबा है पंजाब। हु इज़ न्यू चेयरमैन FBR ऑफ पाकिस्तान। FBR के नई चेयरमैन अपॉइंट हुई हैं नौशीन जावेद अमजद। इनसे पहले थे शब्बर जैदी, जिन्हें अपॉइंट किया गया था 9 मई 2019 को। शूट एट साइट ऑन वायलेशन ऑफ लॉकडाउन ऑर्डर्स पास्ड बाय विच कंट्री। शूट एट साइट के ऑर्डर्स दिए गए हैं जो लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करता है, किस कंट्री में? फिलीपाइंस में। फिलीपाइंस के मौजूदा प्रेसिडेंट हैं रोड्रिगो डटर्टी। अर्थ आवर वाज ऑब्जर्व्ड ऑन विच डेट इन द ईयर 2020। अर्थ आवर 28 मार्च 2020 को ऑब्जर्व किया गया 8:30 से शाम 9:30 तक। विच कंट्री हैज़ बिन inducted officially as the 30th and newest member of NATO। नेटो की नई मेंबर कौन सी कंट्री बनी है? रिपब्लिक ऑफ नॉर्थ मैकेडोनिया, जिसका कैपिटल है स्कॉपजे। स्कॉपजे इसका कैपिटल है और इसका पुराना नाम था, यानी रिपब्लिक ऑफ नॉर्थ मैकेडोनिया का पुराना नाम था सिर्फ मैकेडोनिया। नेटो की ये नई मेंबर बनी है। नेटो ये किसका एब्रीविएशन है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, और इसे कायम किया गया था 4 अप्रैल 1949 को, और इसका हेडक्वार्टर बेल्जियम के कैपिटल सिटी ब्रसल्स में है। 11वां सवाल है, सन रेडियो इंटरफेरोमीटर स्पेस एक्सपेरिमेंट मिशन हैज़ बिन अनाउंस्ड बाय विच स्पेस ऑर्गेनाइजेशन। इससे शॉर्ट नाम दिया गया है सनराइज मिशन का, तो ये लॉन्च किया है नासा ने। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि जो सोलर सिस्टम है उसकी वर्किंग की स्टडी करना, उसको समझना, और जो सोलर स्टॉर्म्स हैं उनको समझना। नासा ये एब्रीविएशन है नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन का, और इसे 1958 में कायम किया गया था। फिलिप वारेन एंडरसन who died recently won Nobel Prize in which field। फिलिप वारेन एंडरसन जिनकी रिसेंटली डेथ हुई है, तो इन्होंने नोबेल प्राइज़ हासिल किया था फिज़िक्स में, और इनकी डेथ हुई है 29 मार्च 2020 को। वर्ल्ड हेल्थ डे इज़ सेलिब्रेटेड ऑन विच ऑफ द फॉलोइंग डेज। वर्ल्ड हेल्थ डे ये ऑब्जर्व किया जाता है हर साल 7 अप्रैल को। हाउ मच अमाउंट पाकिस्तान हैज़ अनाउंस्ड फॉर SARS COVID-19 फंड।
سارک کووڈ-19 فنڈ کے لیے پاکستان نے کتنی کنٹریبیوشن کی ہے، کتنے پیسے دینے کا اعلان کیا ہے؟ تو وہ ہے $3 ملین۔ سارک یہ ایبریویشن ہے ساؤتھ ایشین ایسوسی ایشن فار ریجنل کوآپریشن کا، اور اس کے ممبر کنٹریز کی تعداد ہے 8۔ اسے 8 دسمبر 1985 کو قائم کیا گیا تھا، اور اس کا ہیڈ کوارٹر نیپال کے کیپٹل سٹی کھٹمنڈو میں ہے۔ ناسا ایمز ٹو لینڈ ہیومنز آن دی مون بائی 2024 تھرو وچ آف دی فالوئنگ پروگرامز۔ ناسا نے ایک پروگرام اناؤنس کیا ہے جس کے تحت یہ 2024 میں چاند پر ہیومنز کو لینڈ کرائے گا۔ تو وہ اس پروگرام کا نام کیا ہے؟ آرٹیمس۔ اس پروگرام کا نام ہے آرٹیمس۔ What is the name of former Libyan Prime Minister who passed away due to COVID-19؟ لیبیا کے فارمر پرائم منسٹر جن کی کووڈ-19 سے ڈیتھ ہوئی ہے، ان کا نام ہے محمود جبریل۔ اور یہ وہی ہیں مطلب جنہوں نے جو بغاوت کا سبب بنے تھے، بغاوت کو لیڈ کر رہے تھے، اور جس بغاوت کے تحت معمر قذافی ان کی حکومت کو ختم کیا گیا تھا 2011 میں۔ G20 countries are to hold a meeting on 15 April 2020 to support the economy. Where is the headquarters of G20 group؟ G20 کی ریسنٹلی میٹنگ ہوئی ہے 15 اپریل 2020 کو، کیونکہ یہ جو گرتی ہوئی اکانومی ہے اس کو کیسے سپورٹ کیا جا سکے، گلوبل اکانومی جو ہے وہ گر رہی ہے۔ تو آپ نے بتانا ہے کہ اس کا ہیڈ کوارٹر کس کنٹری میں ہے؟ تو اس کا ہیڈ کوارٹر ہے میکسیکو میں، میکسیکو کے شہر کینکن میں۔ میکسیکو کا کیپٹل سٹی جو ہے وہ ہے میکسیکو سٹی۔ دی ورلڈ ہومیوپیتھی ڈے از سیلیبریٹڈ آن وچ ڈیٹ؟ ورلڈ ہومیوپیتھی ڈے یہ آبزرو کیا جاتا ہے ہر سال 10 اپریل کو، اور اس سال اس کا تھیم تھا انہینسنگ دی اسکوپ آف ہومیوپیتھی ان پبلک ہیلتھ۔ وین واز ورلڈ بینک فارمڈ؟ ورلڈ بینک کو قائم کیا گیا تھا 1944 کو، جولائی 1944 کو۔ اس کا ہیڈ کوارٹر واشنگٹن ڈی سی میں ہے، اور جس کے ممبر کنٹریز کی تعداد ہے 189۔ بنگلہ دیش فارمر پریزیڈنٹ شیخ مجیب الرحمان's کلر عبد المجید ہینگڈ ان ڈھاکہ۔ ہو از کرنٹ پریزیڈنٹ آف بنگلہ دیش؟ بنگلہ دیش کے فارمر پریزیڈنٹ شیخ مجیب الرحمان ان کو قتل کیا تھا عبد المجید نے، اور انہیں سزائے پھانسی کی سزا دی گئی ہے بنگلہ دیش میں۔ بتانا یہ ہے کہ بنگلہ دیش کے موجودہ پریزیڈنٹ کون ہیں؟ تو وہ ہیں محمد عبد الحامد۔ اچھا، شیخ مجیب الرحمان انہیں اسیسینیٹ کیا گیا تھا 15 اگست 1975 کو۔ Which meeting for reviewing the progress of Pakistan against money laundering has been postponed till October, which is to be held in June؟ اچھا، کون سی میٹنگ تھی جس میں پاکستان کی منی لانڈرنگ کے خلاف پروگرس کو آبزرو کیا جانا تھا، ریویو کیا جانا تھا؟ تو وہ میٹنگ تھی FATF کی، یعنی فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی، جو کہ جون 2020 میں ہونی تھی، لیکن اس وبا کی وجہ سے، گلوبل اس ایمرجنسی کی وجہ سے اسے پوسٹ پون کر دیا گیا ہے۔ یہ میٹنگ کہاں ہونی تھی؟ بیجنگ میں، بیجنگ یعنی چائنا کی کیپٹل سٹی میں۔ Who has been appointed again as State Minister for Narcotics Control؟ نارکوٹکس کنٹرول کے دوبارہ اسٹیٹ منسٹر بنے ہیں شہریار خان افریدی، اور فیڈرل منسٹر ہیں اعظم خان سواتی۔ Who was the founder of آپ نیوز چینل which has been closed recently؟ آپ نیوز چینل جس کے فاؤنڈر تھے آفتاب اقبال، اور اس کے موجودہ چیئرمین تھے، اور جو کہ نامی گرامی بزنس مین ہیں، ملک ریاض۔ انہوں نے 11 اپریل 2020 کو آپ نیوز چینل کو بند کر دیا ہے۔ پاکستان ہیز لانچڈ اٹس فرسٹ ایجوکیشنل ٹی وی چینل ڈیش۔ پاکستان نے ریسنٹلی اپنا پہلا ایجوکیشنل ٹی وی چینل لانچ کیا ہے، اس کا نام ہے PM ٹیلی اسکول۔ PM ٹیلی اسکول یہ 14 اپریل 2020 کو لانچ کیا گیا تاکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو اسکولز بند ہیں تو ٹی وی کے ذریعے جو تعلیم ہے اس کو جاری رکھا جا سکے۔ فیڈرل منسٹر ہیں ایجوکیشن کے شفقت محمود۔ Which country has conducted its elections during pandemic days when the world is under lockdown؟
پینڈیمک یعنی اس لاک ڈاؤن میں بھی کس کنٹری نے اپنے جنرل الیکشنز کروائے ہیں، تو وہ کنٹری ہے ساؤتھ کوریا۔ الیکشنز ہوئے ہیں 15 اپریل 2020 کو، اور ساؤتھ کوریا کا کیپٹل ہے سیول۔ Which country has suspended funding to WHO؟ WHO یعنی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کو امریکہ نے فنڈنگ دینا بند کر دیا ہے، اور WHO کے موجودہ ہیڈ ہیں یا ڈی جی ہیں ٹیڈرس ایڈنم۔ اس کا ہیڈ کوارٹر جنیوا یعنی سوئٹزرلینڈ میں ہے، اور اسے قائم کیا گیا تھا 7 اپریل 1948 کو۔ In which country اذان broadcasted for the first time on BBC ریڈیو؟ برطانیہ میں پہلی دفعہ ریڈیو پر BBC ریڈیو پر اذان جو ہے اس کو براڈ کاسٹ کیا گیا ہے۔ Who is current president of فلسطین؟ فلسطین کے موجودہ پریزیڈنٹ ہیں محمود عباس، اور فلسطین کا کیپٹل ہے ایسٹ جیروزلم۔ ٹائٹینک سینک آن وچ آف دی فالوئنگ ڈیٹ؟ ٹائٹینک ڈوبا تھا 15 اپریل 1912 کو، اور یہ ایک آئس برگ سے ٹکرانے کے بعد ڈوبا تھا، اور یہ کس سمندر میں ڈوبا تھا؟ نارتھ اٹلانٹک اوشن میں۔ دی IMF proposed to release its full lending capacity to support countries that battle the COVID-19 outbreak. What is its full lending capacity؟ IMF کی full lending capacity ہے $1 trillion۔ IMF یہ ایبریویشن ہے انٹرنیشنل مونیٹری فنڈ کا، اس کا ہیڈ کوارٹر واشنگٹن ڈی سی میں ہے، اور اس کی موجودہ مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں کرسٹلینا جیورجیوا۔ ورلڈ ہیموفیلیا ڈے واز observed on which date؟ ورلڈ ہیموفیلیا ڈے ہر سال 17 اپریل کو observe کیا جاتا ہے۔ یہ ایک انہیریٹڈ جینیٹک ڈس آرڈر ڈیزیز ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ انسان کی جو خون جمنے کی صلاحیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، تو پھر اگر چھوٹا سا بھی کوئی کٹ یا زخم ہو جائے تو خون بہنا، اس کا بہاؤ جو ہے وہ رکتا نہیں۔ OIC urges India to take urgent steps to protect the rights of its minority Muslim community. Where is headquarter of OIC؟ ریسنٹلی OIC یعنی آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن، اس نے اپیل کی ہے یا زور دیا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ انڈیا میں جو مسلم کمیونٹی ہے اس کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرے۔ تو آپ نے بتانا ہے کہ OIC کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے، تو وہ ہے جدہ میں، جدہ جو کہ سعودی عربیہ کا شہر ہے۔ اسے قائم کیا گیا تھا 25 ستمبر 1969 کو۔ اس کے کل ممبر کی تعداد ہے 57، اور اس کی پہلی سمٹ ہوئی تھی رباط میں 1969 میں۔ نیم دی فارمر پاکستانی فرسٹ کلاس کرکٹر ہو بیکیم دی فرسٹ پروفیشنل پلیئر ان دی کنٹری ٹو ڈائی آف کرونا وائرس۔ کرونا وائرس کی وجہ سے پہلے پاکستانی فرسٹ کلاس کرکٹر جو ہیں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، ان کا نام ہے ظفر سرفراز۔ فیڈرل گورنمنٹ پٹ دی مینوفیکچرنگ آف سینیٹائزرز انڈر وچ ڈپارٹمنٹ؟ فیڈرل گورنمنٹ نے سینیٹائزر کی پروڈکشن جو ہے، جو مینوفیکچرنگ ہے، وہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کے ماتحت کر دی ہے۔ اس سے پہلے جتنے بھی پرسنل کیئر پروڈکٹس جو ہوتی ہیں اسے پاکستان اسٹینڈرڈز اینڈ کوالٹی کنٹرول اتھارٹی وہ ڈیل کرتی ہے۔ Who is appointed as the new military secretary to the Prime Minister؟ پرائم منسٹر کے نئے ملٹری سیکرٹری بنے ہیں بریگیڈیئر محمد احمد، ان سے پہلے تھے بریگیڈیئر نسیم افتخار چیمہ۔ دی IMF اینڈ دی ورلڈ بینک پرووائڈیڈ ڈیش ایئرز بریتھر فار ڈیولپنگ کنٹریز فار پیئنگ بیک لون۔ ریسنٹلی IMF نے اناؤنس کیا ہے، اور ورلڈ بینک نے بھی اناؤنس کیا ہے کہ وہ 1 سال کا بریک دیں گے، 1 سال کا جو قرضہ ہے ڈیولپنگ کنٹری کا انہیں پاؤز کریں گے۔ پرائم منسٹر عمران خان فارمرلی لانچڈ دی روپیز ڈیش احساس ریلیف پروگرام آن 9 اپریل 2020۔ ریسنٹلی احساس پروگرام عمران خان صاحب نے لانچ کیا ہے، تو اس کی کتنی ورتھ ہے؟ 144 بلین روپیز یعنی 144 ارب روپے۔ وچ بینک گیو پاکستان $200 million in the project named as پینڈیمک ریسپانس افیکٹو پروجیکٹ؟ تو ورلڈ بینک جو ہے اس نے پینڈیمک ریسپانس افیکٹو پروجیکٹ اس پروگرام کے لیے پاکستان کو $200 ملین دیے ہیں۔ ورلڈ بینک اس کا ہیڈ کوارٹر واشنگٹن ڈی سی میں ہے، اس کے ممبرز کی تعداد 189 ہے، اور اسے قائم کیا گیا تھا 1944 میں۔
PM Imran Khan announced dash billion subsidy for Naya Pakistan housing scheme on 3rd April 2020. 3 अप्रैल को इमरान खान साहब इन्होंने नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के लिए कितनी सब्सिडी अनाउंस की है? 30 अरब रुपए। क्वेश्चन है व्हाट इज पाकिस्तान रैंक इन वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में पाकिस्तान की रैंकिंग आई है 145 180 में से। पिछले साल पाकिस्तान की रैंकिंग थी 142। ये 2020 की रैंकिंग है। इसमें सबसे पहले नंबर पे फ्रीडम के लिहाज से कंट्री है नॉर्वे और लास्ट पे है नॉर्थ कोरिया। अकॉर्डिंग टू सिप्री रिपोर्ट टाइटल्ड ट्रेंड्स इन वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर 2019, व्हाट इज पाकिस्तान रैंक इन मिलिट्री स्पेंडर इन द वर्ल्ड? मिलिट्री पर स्पेंड करने वाली कंट्रीज़ की जो लिस्ट जारी की गई है जिसका नाम है ट्रेंड्स इन वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर 2019, इसमें पाकिस्तान का रैंक आया है 24। ये रिपोर्ट जारी की है सिप्री ने, यानी स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट। स्वीडन में ये इंस्टीट्यूट वाक़ है, स्वीडन के कैपिटल सिटी स्टॉकहोम में। इस रिपोर्ट के लिहाज से मिलिट्री एक्सपेंडिचर किस कंट्री का सबसे ज़्यादा है, तो वो कंट्री है यूएसए। दूसरे नंबर पे है चाइना और तीसरे नंबर पे है इंडिया। विच कंट्रीज नेवी सक्सेसफुली टेस्ट फायर्ड अ सीरीज ऑफ एंटी शिप मिसाइल इन द नॉर्थ अरेबियन सी ऑन 25 अप्रैल? 25 अप्रैल को पाकिस्तान ने अरेबियन सी में एंटी शिप मिसाइल के कामयाब तजुर्बे किए हैं। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं एडमिरल जफर महमूद अब्बासी। हु हैज़ स्वार्न एज मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड टेलीकम्युनिकेशन? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी आईटी के मिनिस्टर के तौर पर हलफ उठाया है सैयद अमीन उल हक ने। इनसे पहले थे डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी। मिस्टर आसम सलीम बाजवा अपॉइंटेड एज डैश इन प्लेस ऑफ फिरदौस आशिक अवान? आसम सलीम बाजवा ये प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल असिस्टेंट ऑन इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग तैनात हुए हैं। इनसे पहले थी फिरदौस आशिक ईवान और आसम सलीम बाजवा ये अपॉइंट हुए हैं 28 अप्रैल 2020 को। हु इज़ अपॉइंटेड एज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान? इंफॉर्मेशन मिनिस्टर तैनात हुए हैं सेनेटर शिबली फराज और ये भी 28 अप्रैल 2020 को ही अपॉइंट हुए हैं। Which country successfully launched a military satellite, their first satellite on 22nd April 2020? 22 अप्रैल को ईरान ने अपना पहला मिलिट्री सैटेलाइट जो है वो कामयाबी से लॉन्च कर दिया है और इसका नाम है नूर। ये है फर्स्ट मिलिट्री सैटेलाइट ऑफ ईरान। लेकिन फर्स्ट आर्टिफिशियल सैटेलाइट ईरान ने लॉन्च किया था 2005 में और उसका नाम था सीना 1। अर्थ डे वॉज सेलिब्रेटेड ऑन विच डेट? अर्थ डे हर साल 22 अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है। वर्ल्ड बुक डे वॉज सेलिब्रेटेड ऑन विच डेट? वर्ल्ड बुक 23 अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है। इसको ऑर्गेनाइज करता है यूनेस्को यानी यूएन एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, और इस दिन को वर्ल्ड कॉपीराइट डे भी कहते हैं। और इस साल जो कुआलालंपुर है उसे टाइटल दिया गया है वर्ल्ड बुक कैपिटल 2020 का। वर्ल्ड बुक कैपिटल का खिताब किसे मिला है? कुआलालंपुर को। कुआलालंपुर जो कि मलेशिया का कैपिटल सिटी है। व्हाट इज़ द नेम ऑफ चाइनाज फर्स्ट मार्स एक्सप्लोरेशन मिशन? चाइना का पहला मार्स एक्सप्लोरेशन मिशन, उसका नाम है टियानवेन-1। टियानवेन-1 चाइना की स्पेस एजेंसी है, चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। पाकिस्तान की स्पेस एजेंसी है स्पेस एंड अपर एटमॉस्फेयर रिसर्च कमीशन, इसका एब्रीविएशन है सुपारको। आपने ये बताना है कि पाकिस्तान का जो पहला सैटेलाइट था उसका क्या नाम था और उसे कब लॉन्च किया गया। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है चाइना अनाउंस्ड हाउ मच एडिशनल ग्रांट फॉर WHO टू फाइट अगेंस्ट कोविड-19? इस वबा के अगेंस्ट फाइट के लिए चाइना ने एडिशनल फंड अनाउंस किया है, यानी जो ऑलरेडी वो ईयरली फंड दे रहा है उसके अलावा चाइना ने $30 मिलियन अनाउंस किए हैं। और यहाँ ये भी याद रखें कि जो अमेरिका है USA जो कि अपने आप को सुपर पावर कहता है, उसने WHO को जो फंड जारी करता था उसको रोक दिया है। WHO को फंडिंग अमेरिका ने रोक दी है। लास्ट क्वेश्चन है विच कंट्री
abolishes flogging as a punishment. ریسنٹلی سعودی عربیہ نے فلاگنگ پنشمنٹ جو ہے اس کو روک دیا ہے، یعنی فلاگنگ یعنی کوڑے مارنے کی سزا. تو ابھی تک کے لیے بس اتنا ہی. امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو اور نالجبل رہی ہوگی، اور یہ ویڈیو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہر طرح کے کمپٹیٹیو ایگزام میں یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہے گی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور نیچے کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی لازمی کریں. اور جو دوست سی ایگزام چینل پہ نئے ہیں وہ سی ایگزام چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن لازمی پریس کریں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں گے. اللہ حافظ.